बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स के हवाले से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, मियां तारिक सना एडवोकेट। आज का हमारा जो टॉपिक है वो CSS से रिलेटेड है, जिसमें हम जो है CSS के कंपलसरी सब्जेक्ट्स के हवाले से आपके साथ डिस्कस करेंगे कि CSS के कंपलसरी सब्जेक्ट्स जो है उनकी प्रिपरेशन जो है हमने कैसे करनी है, उनकी रिकमेंडेड बुक्स कौन सी हैं, CSS के कंपलसरी सब्जेक्ट्स जो हैं वो कौन कौन से हैं। हर स्टूडेंट्स की और हर वालिदैन की जो ये एक बुनियादी ख्वाहिश है, ये एक सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि उनका जो भी बच्चा है, जो भी उनकी औलाद है, वो CSP बन जाए। ये सबसे यानी हाई पोस्ट इसमें जो है वो अलॉट की जाती हैं और हर वालिदैन की ये एक ख्वाहिश है, ये एक ड्रीम है, ये एक ख्वाब है कि उनका बच्चा जो है वो CSP बन जाए। तो उसके हवाले से हम आपके साथ जो है वो एक मालूमाती वीडियो जो है वो आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम जो है आपको बताएंगे कि कंपलसरी सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं CSS के और उसके लिए रिकमेंडेड बुक्स कौन सी हैं, और उसको CSS के हवाले से हमने जो तैयारी करनी है उसके लिए हमें जो है वो किस तरह तैयारी करनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ जो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे वो ये है कि CSS के जो कंपलसरी सब्जेक्ट्स हैं वो हैं 600 मार्क्स के 6 जो हैं वो सब्जेक्ट हैं। उसमें सबसे पहला जो सब्जेक्ट है वो है जी इंग्लिश ऐसे। दूसरा जो पेपर है CSS के हवाले से वो है इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन। तीसरा सब्जेक्ट जो है CSS के हवाले से वो है इस्लामिक स्टडी। चौथा सब्जेक्ट है पाकिस्तानी अफेयर्स और पांचवा सब्जेक्ट है जी करंट अफेयर्स। और छठा जो सब्जेक्ट है CSS के कंपलसरी पेपर्स में से वो है जी जनरल एबिलिटी। तो ये 6 सब्जेक्ट्स हैं और हर पेपर जो है वो 100 मार्क्स का है। तो इनको प्रिपेयर किस तरह करना है और इसकी रिकमेंडेड बुक्स कौन सी हैं, ये हम आपके साथ जो है आज के इस टॉपिक में आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो हमारा पेपर है इंग्लिश ऐसे है। ये इंग्लिश ऐसे CSS के सभी पेपर्स में से सबसे जो है वो मुश्किल पेपर समझा जाता है, लेकिन अगर इस पे अच्छी तरीके से अगर तैयारी की जाए तो ये जो है ये बुनियाद भी है। यानी आपकी CSS की बुनियाद बेसिकली इंग्लिश ऐसे से ही रखी जाती है। अगर आप इंग्लिश ऐसे पे अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आप जो है वो CSS में अच्छे स्कोर जो हैं वो हासिल कर सकते हैं और अच्छी पोस्ट पे जो है वो आपकी अपॉइंटमेंट हो सकती है। तो इंग्लिश ऐसे के हवाले से हम आपके साथ कुछ बुक्स जो हैं वो बताएंगे आपको कि इंग्लिश ऐसे की कैसे आपने है जो है वो तैयारी करनी है। उसमें सबसे पहले है फ्रांसिस बेकन के ऐसे। वो फ्रांसिस बेकन ऐसे जो हैं वो आपने बुक है वो आपने हासिल करनी है और उसको रीड आउट करना है। दूसरे इसमें इंग्लिश ऐसे के हवाले से हैं अनपॉपुलर ऐसे हैं बर्नर्ड रसल्स के। ये ऐसे हैं बर्नर्ड रसल के अनपॉपुलर ऐसे। वो जो है वो आपने रीड आउट करने हैं, वो बुक लेनी है, उसको रीड आउट करना है और अच्छे तरीके से तैयार करना है। इसी तरह नेक्स्ट हमारी जो बुक है वो है मंजूर अहमद साहब की बुक है शॉर्ट ऐसे। ये आपने रीड आउट करनी है इंग्लिश ऐसे की तैयारी के हवाले से। इसी तरह चूँकि इंग्लिश ऐसे जो है ये एक बहुत वसी जो है, इसका यानी आप हदूदों को यूँ जो है वो मुकर्रर नहीं कर सकते। क्यों? एग्ज़ामिनर जो है वो जो चाहे आपको जो है टॉपिक दे सकता है और उस पर आपका एनालिटिकल व्यू जो है वो मांग सकता है या उसके जो है वो आपसे कह सकता है। तो इसके हवाले से यानी जितने भी CSS के जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़नी चाहिए। जंग न्यूज़ है और दूसरा एक्सप्रेस न्यूज़ है, दुनिया न्यूज़ है और उनके आर्टिकल्स। इसी तरह इंग्लिश में दी न्यूज़ है, डॉन न्यूज़ है। इनको आपने डेली बुनियाद पे इनके आर्टिकल्स जो पॉवर्टी से रिलेटेड हूँ, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड हूँ, चैलेंजेस के रिलेटेड हूँ, एडमिनिस्ट्रेशन से मुतल्लिका हूँ, उनको आप जो है वो ज़रूर जो है वो रीड आउट किया करें। ये आपके लिए इंतहाई मुफीद होंगे ऐसे को जो है वो डील करते हुए। इसके अलावा मैगज़ीन्स हैं, हेरल्ड मैगज़ीन्स है,
وہ ضرور ریڈ آؤٹ کریں. اس کے علاوہ ورلڈ ٹائم میگزینس ہے اس کو ضرور ریڈ آؤٹ کریں ایسے کا پیپر جو اٹیمپٹ کرنے کے لیے یا 100 مارکس کا ایسے لکھنے کے لیے. تو یہ جو ہے وہ آپ اس پہ. اس کے علاوہ جنرل اگر آپ بکس جو ہیں وہ ریلیٹنگ ٹو ٹیکنالوجی ہو, پاورٹی ہو, ایڈمنسٹریشن ہو, اکنامکس ہو, اس سے ریلیٹڈ جنرل بکس جو ہیں ان کو بھی ضرور جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کریں اور ان میں سے جو ہیں وہ پوائنٹس جو نکالیں اور ان کو اپنا ایک جو ہے اپنے نوٹس تیار کریں کہ تاکہ آپ جو ایسے ہیں اس کو انالیٹیکلی جو اچھے طریقے کے ساتھ جو ہے آپ کر سکیں حل. دوسرا ہمارا پیپر ہے جی انگلش گرامر اینڈ کمپوزیشن. یہ جو ہے 100 مارکس کا پیپر ہے CSS کا اور کمپلسری سبجیکٹ ہے. جس طرح انگلش ایسے کمپلسری سبجیکٹ ہے اسی طرح اس کے حوالے سے جو ہے ہم آپ کو 2 بکس جو ہیں وہ ریکمینڈ کریں گے یا بتائیں گے. اس میں پہلی بک ہے جی انگلش گرامر ان یوز. یہ ہے جی وارن اینڈ مارٹن کی انگلش گرامر ان یوز. یہ جو ہے انگلش گرامر اینڈ کمپوزیشن کے سبجیکٹس کو جو ہے وہ اچھی طریقے سے کور کرے گی. دوسرا ہے جی پریکٹیکل انگلش یوسیج. یہ جو ہے یہ آپ کے جو ہے یہ بک لیں انگلش ایسے کے حوالے سے. یہ ہے M ساون کی. تو اس سے آپ کی انگلش گرامر اینڈ کمپوزیشن کا جو ہے اور پریسی کا جو پورشن ہے وہ انشاءاللہ اچھے طریقے سے کور ہو جائے گا. اس کو ان بکس کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے آپ تیار کریں. اسی طرح ہمارا جو تیسرا سبجیکٹ ہے 100 مارکس کا CSS کے کمپلسری سبجیکٹ میں وہ ہے جی اسلامک اسٹڈی, اسلامیات جو ہے مطالعہ اسلامیات. تو یہ بھی 100 مارکس کا ہے. اس کے حوالے سے ہم آپ کے ساتھ جو بکس وغیرہ شیئر کریں گے جو CSS کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کرنی چاہیے یا پڑھنی چاہیے. اس میں یہ ہے جی انٹروڈکشن ٹو اسلام, حامد اللہ خان صاحب کی بک ہے, بہت اچھی بک ہے. یہ آپ ضرور ریڈ آؤٹ کریں CSS کی تیاری کے حوالے سے. اسی طرح ابو المدودی صاحب کی بک ہے خلافت و ملوکیت, بہت اچھی بک ہے, یعنی ضرور پڑھنی چاہیے. اگر آپ CSS نہیں بھی کرنا چاہ رہے لیکن پھر بھی اگر آپ کو اسلامک اسٹڈی کی بنیاد کے حوالے سے کچھ چیزیں ریڈ آؤٹ کرنی چاہیے تو یہ آپ کو بکس جو ہیں وہ ضرور پڑھنی چاہیے. انٹروڈکشن ٹو اسلام ہے, خلافت و ملوکیت ہے. اسی طرح ایک بک ہے جی خورشید احمد کی اسلام اٹس میننگ اینڈ میسج. خورشید احمد صاحب کی بک ہے, بہت ہی اچھی بک ہے. یہ بھی ضرور جو ہے وہ CSS کی تیاری کرنے والے اسٹوڈنٹس کو ریڈ آؤٹ کرنی چاہیے. اسی طرح ایک ہے اسلامک اینڈ اکنامکس چیلنجز جو بک ہے عمر چاپرا صاحب کی بک ہے, بہت ہی اچھی بک ہے. یہ بھی آپ کو ضرور جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کرنی چاہیے. اسی طرح نیکسٹ جو ہمارا سبجیکٹ ہے CSS کے حوالے سے کمپلسری سبجیکٹس میں سے 100 مارکس کا وہ ڈیل کرتا ہے پاکستانی افیئرس کے حوالے سے. پاکستانی افیئرس اس کے حوالے سے ہم آپ کے ساتھ جو بکس کمپلسری ریکمینڈڈ بکس جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں. ان میں سے پہلی جو بک ہے میکنگ آف پاکستان, AK عزیز صاحب کی بک ہے میکنگ آف پاکستان, بہت اچھی بک ہے. انالیٹیکل ویو ہیں اس میں اور یہ بہت ہی ضروری ہے. جتنے بھی CSS کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ضرور ریڈ آؤٹ کرنے چاہیے. اسی طرح ایڈوانس ری تھنکنگ آف پاکستان افیئرس, یہ ایک بک ہے سعید احمد صاحب کی. اس کو آپ جو ہے وہ ضرور ریڈ آؤٹ کریں اور پڑھیں, یہ بھی بہت اچھی بک ہے. اسی طرح پولیٹیکل اینڈ کانسٹیٹیوشنل ہسٹری آف پاکستان, پولیٹیکل اینڈ کانسٹیٹیوشنل ہسٹری آف پاکستان, یہ بھی پاکستان افیئرس کی ایک بہترین بک ہے. اس کو آپ جو ہے وہ ضرور ریڈ آؤٹ کریں. حامد خان صاحب کی یہ بک ہے, بہت ہی اچھی بک ہے. یعنی اگر آپ پاکستان افیئرس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بک جو ہے وہ آپ ضرور ریڈ آؤٹ کریں. اسی طرح فارن پالیسی آف پاکستان اور فیوچر آف پاکستان کے 2 بکس ہیں اسٹیفن پی کوہن کی, 2 بکس ہیں. ایک فارن پالیسی آف پاکستان اور دوسری ہے جو فیوچر آف پاکستان. یہ جو ہے یہ آپ ریڈ آؤٹ کریں, بہت ہی اچھی بکس ہیں اور یہ بہت ہی مفید بکس ہیں پاکستان افیئرس کے حوالے سے, جس میں آپ کو جو ہے وہ تقریباً آپ کے ہر ٹاپک جو ہے وہ کور ہو جائے گا. جو بھی سبجیکٹ جو بھی کویسچن جو ہے وہ ایگزامینر پوچھے گا آپ اس کے جو ہے وہ سیٹسفیکٹری آنسر دے سکیں گے. اسی طرح نیکسٹ ہمارا جو 5واں کمپلسری سبجیکٹ ہے CSS کے حوالے سے وہ ہے جی کرنٹ افیئرس. کرنٹ افیئرس کے حوالے سے ہمیں حالات حاضرہ کے ساتھ جو ہے وہ ان ٹچ رہنا پڑتا ہے. حالات حاضرہ کے ساتھ ہر طرح کی معلومات جو ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. اس طرح ہی آپ کرنٹ افیئرس کا جو پیپر ہیں وہ اچھے طریقے سے اٹیمپٹ کر سکیں گے. تو اس حوالے سے ہمیں جو ریکمینڈڈ بکس ہیں وہ ایک تو بک ہے پاکستان فارن پالیسی, افضل ستار صاحب کی بک ہے. اس کے علاوہ میگزینز ہے, ورلڈ ٹائم میگزینز ہے, ہیرلڈ کا میگزینز ہے اور اس کے علاوہ ورلڈ ٹائم اینول ریویو ہے, وہ جو ہے وہ آپ ضرور ریڈ آؤٹ کریں. تو یہ بہت ہی آپ کے لیے بینیفیشیل ہے.
डॉन न्यूज़ है, न्यूज़ पेपर इंग्लिश के, उर्दू के, ये आप ज़रूर रीड आउट करें करंट अफेयर्स के हवाले से, जिसमें जो है आपको पूरी दुनिया में होने वाले वाक़यात के हवाले से आगाही होना ज़रूरी है। इसी तरह हमारा जो लास्ट टॉपिक है जनरल एबिलिटी, जो छठा 100 मार्क्स का सब्जेक्ट है, इसको हम इससे पहले जो है जनरल एबिलिटी एंड साइंस, या हम एवरीडे साइंस के हवाले से भी कहते थे कि ये एवरीडे साइंस का एक जो है वो पेपर है 100 मार्क्स का। तो इसके हवाले से 2-3 बुक्स जो हैं वो ये हैं कि एक जनरल एबिलिटी एंड साइंस शफीक अहमद साहब की बुक है, जनरल एबिलिटी एंड साइंस शफीक अहमद साहब की बुक है, जो बहुत ही अच्छी है, उसको ज़रूर रीड आउट करें। इसी तरह लॉजिकल रीजनिंग एक बुक है जो रॉबर्ट पी नीडरपैल्ट की, ये भी बहुत अच्छी बुक है। और इसी तरह हमारे रसाले और न्यूज़पेपर जो कि डील करते हैं, बुक्स वगैरह जो डील करती हैं एवरीडे साइंस को या साइंस से रिलेटेड, उनको ज़रूर रीड आउट करें, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। आज के लिए इतना ही। इसी तरह हम आपकी खिदमत में हाज़िर होते रहेंगे और आपके लिए मालूमाती वीडियो जो हैं वो अपलोड करते रहेंगे। अल्लाह ने